सुनो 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 कुरान की कहानियाँ, रहमान की निशानियाँ, किस्से अम्बिया के सुनाए खुद खुदा ने, सुने जो भी जिन्नो इंस पाए वो आसानियाँ। सुनो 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 कुरान की कहानियाँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत ही प्यारे हंसते मुस्कुराते साथियों, सिलसिला कुरानी कहानियों में खुशामदीद, जहां आप सुनते हैं रोज़ाना रंग बरंगी नई पुरानी हंसती हंसाती सीखती सिखलाती सच्ची ख्याली तारीख़ी कुरानी मज़ेदार कहानियाँ। आज हम आपके लिए लाए हैं 30वें सिपारे से एक और कहानी। ये कहानी है कुरान की सबसे छोटी सूरत की, जी सूरतुल कौसर की। सूरतुल कौसर आप में से अक्सर बच्चों को याद होगी, छोटी सी है ना, आसान सी। आइए उसकी कहानी सुनते हैं। इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे बड़े प्यारे बेटे हज़रत कासिम थे, उसके बाद सैयदा ज़ैनब, उसके बाद अब्दुल्ला, उसके बाद उम्मे कुलसूम, उसके बाद हज़रत फ़ातिमा, उसके बाद हज़रत रुक़ैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम। जब हज़रत कासिम छोटी सी उम्र में ही अल्लाह ताला के पास चले गए तो ये सबसे पहले बेटे थे जिनकी वफ़ात हुई थी। उसके बाद हज़रत अब्दुल्ला की भी वफ़ात हो गई और वो अल्लाह ताला के पास चले गए। जब ये हुआ तो मक्का के जो लोग थे, जिनमें आस बिन वाइल, अबू लहब, उक़बा बिन मुईत थे, वो बहुत खुश हुए। वो गलियों में शोर मचाते ऐलान करते फिरते थे कि बस अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे बेटे फौत हो गए हैं, इनकी नस्ल ख़त्म हो गई है और ये अबतर हो गए हैं। सूरतुल कौसर में है ना अबतर। अबतर का मतलब होता है ऐसा दरख्त जिसकी जड़ ना हो, और जिस दरख्त की जड़ ना हो वो तो मर ही जाता है, वो कोई खड़ा थोड़ी रहता है। तो वो कहते थे कि जिसके बेटे ना हो वो तो ऐसा ही होता है जैसे बग़ैर जड़ का दरख्त जो कि ख़त्म हो जाता है, जिसके बारे में कोई भी नहीं जानता और उसका नाम भी दुनिया से हमेशा के लिए मिट जाता है। जब वो लोग इस बात पर खुश हो रहे थे तो अल्लाह ताला को ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी कि उनके प्यारे महबूब सबसे प्यारे बंदे उदास हों। क्योंकि जब मक्का के लोग इस तरह की बातें कर रहे थे तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल जो पहले ही उदास था अपने बेटे की वफ़ात पर, वो और ज़्यादा उदास हो गया था। अल्लाह ताला ने छोटी सी सूरत नाजिल फरमाई और इसमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी और कहा, मेरे प्यारे बंदे, इन लोगों की बात पर आप उदास ना हो। हमने आपको बहुत ज़्यादा नेमतें दी हैं, हमने आपको कौसर दी है, इसलिए आप शुक्राने की नमाज़ पढ़िए, क़ुरबानी कीजिए। और जहाँ तक जड़ कटने की बात है तो आपके दुश्मन ऐसे दरख्तों की तरह हैं जिनकी जड़ ना हो, आप ऐसे नहीं हैं। आपके लिए तो दुनिया की हर नेमत मौजूद है। और इस सूरत में अल्लाह ताला ने कहा कि प्यारे नबी, हमने आपको कौसर दी है। कौसर का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा, कोई चीज़ इतनी ज़्यादा हो कि लोगों को उसका अंदाज़ा ही ना हो सके। तो इसका मतलब ये था कि अल्लाह ताला कह रहे थे कि आपके दुश्मन तो ये समझ रहे हैं ना कि आपके पास कुछ भी नहीं है, आपके बेटे भी फौत हो गए हैं, मगर असल बात तो ये है कि हमने आपको इतना कुछ दिया है कि जिसका कोई अंदाज़ा भी नहीं लगा सकता। कहते हैं कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँख लग गई। फिर आपने मुस्कुराते हुए सर उठाया और फरमाया, मुझ पर अभी एक सूरत नाजिल हुई है।
پھر آپ نے سورۃ الکوثر آخر تک پڑھی اور پوچھا کیا تم لوگ جانتے ہو کوثر کیا ہے؟ صحابہ نے عرض کیا اللہ اور اس کے رسول ہی زیادہ جانتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جنت میں ایک نہر ہے جس کا میرے رب نے مجھ سے وعدہ فرمایا ہے۔ ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں جنت میں چلا جا رہا تھا، اور یہ تب کی بات ہے، یاد ہے نا آپ کو، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے تھے آسمانوں کی سیر کرنے، تو اچانک ایک نہر آ گئی۔ اس نہر کے کنارے کھوکھلے موتیوں کے ڈھیر لگے ہوئے تھے۔ میں نے پوچھا اے جبرائیل یہ کیا ہے؟ تو جبرائیل نے بتایا یہ کوثر ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمائی ہے۔ پھر دیکھا تو اس کی خوشبو یا مٹی مہکنے والی کستوری کی طرح تھی۔ کستوری ایک خوشبو کا نام ہوتا ہے۔ اور پیارے نبی نے ایک دفعہ یہ بھی فرمایا کہ یہ وہ نہر ہے جس کا میرے رب نے مجھ سے وعدہ کیا ہے، اس میں بہت خیر ہے، یہ وہ حوض ہے جس پر قیامت کے دن میری امت پانی پینے کے لیے آئے گی۔ کوثر کی نہر جنت میں ہے، اور حوض کوثر یعنی کہ اس کا کچھ حصہ قیامت کے دن محشر کے میدان میں ہوگا، جہاں پہ سارے لوگ اللہ تعالیٰ کے سامنے اکٹھے ہوں گے اپنا حساب کتاب دینے کے لیے۔ اور حدیث میں آتا ہے کہ اس حوض میں بھی جنت کے 2 پرنالوں سے پانی گر رہا ہوگا، یعنی کہ اصل میں تو یہ نہر موجود ہے جنت میں، مگر یہ آ رہی ہوگی اس میدان میں جہاں پہ سارے لوگ جمع ہوں گے۔ اور ایک حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ اس کے برتن تاریک رات میں صاف روشن آسمان پر چمکنے والے ستاروں سے بھی زیادہ ہیں، یعنی کہ جن برتنوں میں اس کا پانی پیا جائے گا، اور جو ایک دفعہ اس سے پانی پی لے گا وہ کبھی بھی پیاسا نہ ہوگا۔ اس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہے۔ یعنی کہ کوثر کے 2 مطلب ہوئے، ایک تو وہ خوبصورت نہر، ٹھنڈا میٹھا پانی جو جنت میں موجود ہے، اور دوسرا وہ بہت زیادہ نعمتیں جو اللہ تعالیٰ نے دی تھیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ وہ کون سی نعمتیں تھیں؟ قرآن، نبوت، اسلام، شرعی احکام، حکمت، علم، اور لوگوں کو سمجھنے اور سمجھانے کی قوت، عبادت، اچھے اخلاق، لوگوں کی محبت، معجزے، اور پھر اس کے بعد اتنے بات ماننے والے فرما بردار دوست یعنی کہ صحابہ کرام، امت، دین کا غلبہ، دشمنوں پر رعب، اتنی زیادہ فتوحات، یہ تمام نعمتیں تھیں جو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی تھیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اور پھر اس چھوٹی سی صورت میں اللہ تعالیٰ نے اتنی زیادہ نعمتوں کا ذکر بھی کیا کوثر کہہ کے، اور پھر کہا کہ بس اتنی زیادہ نعمتیں جب اللہ تعالیٰ نے دی ہیں تو تم اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو۔ اور قربانی کی کہانی تو آپ سن ہی چکے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل آئیں گے انشاءاللہ ایک اور نئی کہانی کے ساتھ۔ ہر نماز کے بعد اپنے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرنا مت بھولا کیجیے۔ اللہ حافظ۔ سنو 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 قرآن کی کہانیاں، رحمان کی نشانیاں، رحمان کی نشانیاں۔